बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हे हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। फिर से गाइस आपका अपना भाई सुहेब रिएक्ट्स, जो कि गाइस जिस वीडियो पर हम रिएक्शन करने वाले हैं गाइस, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि साइंस से भी रिलेटेड है। और ये लोग जो पूछते हैं ना बिग बैंग के बारे में, भाई दुनिया कायनात कैसे बनी, और ये एक साइंटिस्ट के द्वारा एक थ्योरी भी है कि बिग बैंग, और ये साइंस द्वारा प्रूव किया गया था कि एक धमाके से हुआ। जैसा भी हुआ वो हमारे फेवरेट स्कॉलर बताने वाले हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, जिस वीडियो पर हम रिएक्शन करने वाले हैं। और ये बहुत बड़ी खोज है बिग बैंग की, और मैंने ब्लैक होल के बारे में भी एक वीडियो अपलोड की हुई है, वो भी देखें आप। बिना टाइम वेस्ट किए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स प्ले। अवलम यरल्लज़ीना कफरू अन्नस समावाति वल अर्द, क्या काफिरों ने ये नहीं देखा। लफ्जी तर्जुमा तो ये बनेगा, बामुहावरा तर्जुमा होगा क्या काफिरों ने नहीं जाना, उनके इल्म में ये बात नहीं आई। अन्नस समावाति वल अर्द, कि आसमानों और जमीन, यानी सारे आसमान और जमीन, कानता रतकन, ये आपस में गुंदे हुए थे, मिले हुए थे। फफतकनाहुमा, तो हमने इनको फाड़ कर जुदा। वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय, और हमने हर जिंदा चीज को पानी से पैदा किया। अफला युमिनून, क्या अब भी ईमान न लाओगे। यहां पे मेरे भाइयों मैं थोड़ी सी इसी हवाले से सूरह अंबिया का जो ये फैक्ट है बिग बैंग, इसकी हिस्ट्री मैंने मसला नंबर 60 में बयान की थी, यहां पे भी मैं थोड़ा सा उसको एड्रेस कर देता हूं कि 1929 में 1929 ईस्वी में एक अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर था एडविन हबल। ये वही एस्ट्रोनॉमर है जिसके नाम के ऊपर वो हबल टेलीस्कोप है दुनिया की सबसे बड़ी, जो सेट उन्होंने छोड़ी हुई है खला के अंदर। 1929 में इसने टेलीस्कोप के जरिए चीज ऑब्जर्व की अल्हम्दुलिल्लाह कि कायनात में जितने भी सितारे और सितारे नजर आ रहे हैं ना, ये एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। और फिजिकली उसका जब स्पेक्ट्रम ड्रा किया गया, वो ग्रेजुअली रेड की तरफ शिफ्ट हो रहा था। और ये फिजिक्स का कानून है कि अगर किसी मूविंग ऑब्जेक्ट, यानी इधर से अगर एक ऑब्जेक्ट मूव करके मुझसे दूर की तरफ जाए ना, और उसका स्पेक्ट्रम ड्रा किया जाए, तो वो रेड की तरफ शिफ्ट होता है। जितना दूर जाएगा उतना रेड कलर बाजी होगा। तो उसने जब स्पेक्ट्रम ड्रा किया तो इस रिजल्ट पे पहुंचा कि ये तो सारे जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये तो मूव कर रहे हैं और एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। तो उसने कहा कि अगर ये एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो यकीनन कोई एक वक्त ऐसा होगा कि ये सारे ऑब्जेक्ट्स एक ही जगह पर जमा होंगे। अल्लाह अकबर। जैसे मैं अपने हाथ में अगर 50-60 बंटे पकड़ लूं शीशे के बॉल्स एक जगह, और मैं उनको यूं बखेरूं, एक दूसरे से दूर जाएंगे ना, वो एक कॉमन पॉइंट से स्टार्ट होगा। इसी तरीके से ये जो अरबों सितारे हैं, ये अगर एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो यकीनन एक ऐसा भी लम्हा होगा कि ये इनको टाइम को अगर रिवर्स कर दिया जाए तो एक सिंगल पॉइंट से वो स्टार्ट होंगे। और उसने कहा वो सिंगल पॉइंट ऐसा है कि जिसकी डेंसिटी तो इंफिनिट थी और वॉल्यूम 0 थी। और साइंस में कोई ऐसी चीज नहीं होती कि जिसकी डेंसिटी इंफिनिट हो, ना खत्म होने वाली, और उसका वॉल्यूम, उसका हुजम 0 हो। इसका मतलब क्या है कि अदमे महज से वजूद बख्शा गया चीजों को। चीजें मौजूद नहीं थी, अचानक पैदा हो गई। क्रिएशन एक्स नहीं, कायनात इसे विल ऑफ गॉड की वजह से प्रोड्यूस हुआ, अदमे महज से वजूद बख्शा गया। और उस बड़े धमाके को उन्होंने कहा कि ये बिग बैंग। अब बिग बैंग पे मैंने मसला नंबर 60 में डिटेल से गुफ्तगू की, मैं आज उस डिटेल में नहीं जाऊंगा वरना मेरी ये गुफ्तगू लिमिटेड टाइम में कवर नहीं होगी। अच्छा, जब उसने ये बात की तो फिर ये अवाम के सामने आया। फिर आइंस्टाइन ने तो ऑलरेडी मैथमेटिकली ये चीज प्रूफ कर दी थी, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स, ये कायनात फैल रही है। जब ये दो हकाइक सामने आए, फिजिकली ऑब्जर्वेशन भी और मैथमेटिकली, तो फिर लोग इस तलाश में शुरू हो गए अगले स्टेप के लिए कि अगर वो बिग बैंग हुआ था तो उस धमाके की बारीक सी नॉइज और रेडिएशंस आज भी मौजूद होनी चाहिए। जैसे कहीं पे बम फटे तो वहां पे धुआं उड़ता है और रेडिएशंस और शॉक वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, और कायनात का इतना बड़ा धमाका है तो चाहे वो अरबों साल पहले हुआ, आज तक शॉक वेव्स कोई लिमिटेड फॉर्म में तो मौजूद होंगी। तो ये दो साइंटिस्ट थे
ان کا نام تھا، ایک کا نام تھا اے پینزیاز اور دوسرا تھا ڈبلیو ولسن. انہوں نے 1965 میں وہ کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشنز دریافت کر لی. ان کو کہتے ہیں CMBR، کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن، جو بگ بینگ کی وجہ سے پروڈیوس ہوئی. 1978 میں ان دونوں کو نوبیل پرائز دیا گیا اس کے اوپر کہ اب فزیکلی آپ نے پروف کر دی یہ چیز. وہ آج تک اس دھماکے کے اثرات موجود ہیں کائنات کے اندر. پھر 1989 سے لے کر 1993 تک 4 سالوں کے لیے امریکہ نے ایک اسپیس شٹل ڈسکوری لانچ کی تاکہ فزیکلی خلا کے اندر ان چیزوں کو آبزرو کیا، اور اس کے اوپر $160 ملین لگے. آپ جا کے ذرا گوگل پہ لکھیں CMBR، کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن. پوری آپ کو ویکیپیڈیا بتا دے گا کہ یہ کیسے کیسے پہلے ہبل نے دیکھا، اس کے بعد یہ ڈیٹیلز آئیں، اور پھر 1989 میں اسپیس شٹل لانچ کی گئی. $160 ملین لگا کے امریکہ نے، اور اس چیز کو اسٹیبلش کیا گیا کہ بگ بینگ جو ہے وہ ہوئی تھی. اور میں اکثر بولتا ہوں کہ ہر شے میں انسان کو خدا نظر آتا ہے. یہ بھی لٹریچر کا جملہ ہے، یہ نہ کوئی پکڑ لے کے جی خدا تو ہمیں نظر نہیں آ رہا. یہ لٹریچر کا جملہ ہے، یعنی کریٹر اپنی کریشن کی خوبصورتی سے پہچانا. تو سائنٹسٹ نے انسانی تاریخ کی سب سے بڑی دریافت ڈسکوری قرار دیا تھا بگ بینگ تھیوری کے اسٹیبلش ہونے کو. بگ بینگ آج کی ڈیٹ میں تھیوری نہیں ہے، یہ ایک سائنٹیفک فیکٹ، اور ان کا ہم نے ہینڈ رائٹنگ آف گاڈ دیکھ لی ہے. اس کی وجہ سے میتھمیٹکس کو کہا جاتا ہے نا کہ ہینڈ رائٹنگ آف گاڈ کسی نے دیکھنی ہے، خدا کی ہینڈ رائٹنگ، تو وہ سائنٹسٹ کہتے ہیں وہ میتھمیٹکس ہے. ہر فزیکل فینومینا کے لیے آپ ایکویشن بنا سکتے ہیں. اب چونکہ میں میکینیکل انجینئر ہوں، اور آپ کو پتا ہے انجینئرنگ جو ہے وہ اپلائیڈ سائنسز ہے، تو ہم لوگ ہر چیز کا میتھمیٹیکل ماڈل بناتے تھے اور اس سے وہ چیزیں اسٹیبلش ہو جاتی تھی. تو میتھمیٹیکل ماڈل جو ہے یہ خدا کی ہینڈ رائٹنگ ہے. اب یہ نہیں کہ آپ کو کہ فزیکل ہینڈ رائٹنگ، یہ بھی لٹریچر کی زبان میں بات ہے. تو یہ سارے کے سارے فیکٹ سائنس نے اسٹیبلش کیے، اور الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ کو اس حوالے سے سمجھنا آسان ہے. اچھا گائز، ویڈیو کیسی لگی؟ آئی ہوپ سمجھ سب آپ کو آیا ہوگا، کیونکہ جو اتنے اچھے سے ایکسپلین اور ڈیپلی جو ہمارے فیوریٹ کرتے ہیں انجینئر اسکالر انجینئر محمد علی مرزا، اور انہوں نے بتایا بگ بینگ تھیوری، 2-3 سائنٹسٹوں کے نام بتایا تھا، نام تو خیر میرے یاد نہیں رہے، لیکن جو ان کی باتیں تھیں وہ جیسے بتایا تھا کہ دھماکہ اگر ہوا ہوگا تو بھائی اتنی بڑی کائنات ہے تو اس کا ریڈیشن کچھ تو رہا ہوگا، کیونکہ بہت بڑا دھماکہ ہوا، چاہے اس کو ٹائم کافی ہو چکا ہو لیکن کچھ تو ہوگا. تو پتہ نہیں امریکہ نے 3.6 ملین، پتہ نہیں کتنا، آپ بتانا کمنٹ میں، میرے تو یاد نہیں آ رہا، لیکن انہوں نے بہت پیسہ خرچ کر کے اور آبزرویشن کے لیے یونیورس میں ایک میسائل بھیجی تھی، اور ریڈیشن کو مطلب دریافت کرنے کے لیے، اور وہ کھوج کر بھی لی، اور یہ پروف ہو چکا تھا کہ بگ بینگ تھیوری مطلب پہلے ایک دھماکہ تھا، اور انفینائٹ مطلب ہر چیز ہو اور والیوم اس کا 0 ہو، یہ امپوسیبل ہے ہی، کیونکہ ایسا صرف گوڈ ہی کر سکتا ہے، وہ ہے اللہ. اور یہ پروف بھی ہو گیا واضح، قرآن میں بتا بھی دیا تھا. کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ یہ کائنات ایک ملی ہوئی تھی، اس کو ہم نے دھماکے سے اس کو پھاڑ دیا، اور وہ جو ہمارے اسٹارٹنگ میں ہی اسکالر صاحب نے بتایا تھا. اور گائز اگر سمجھ نہیں آیا تو آپ دوبارہ ویڈیو کو ریپلے کر لینا. اور گائز اچھا ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک سبسکرائب ضرور کرنا، اور اپنے فرینڈس کو ضرور شیئر کرنا گائز، اس سے ایمان تاج ہوتا ہے. میرے تو سچی میں نے بلیک ہول کے بارے میں بھی مطلب ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، لیکن اس کے بارے میں تھا بگ بینگ تھیوری، اور یہ سائنٹسٹ دوارا پہلے ہی 1929 میں ہو چکا تھا کہ بگ بینگ ہوا تھا، اور ہمارا تو ایمان تازہ ہو گیا ماشاء اللہ، کیونکہ یہ قرآن نے واضح بتا دیا. بتاؤ اس ٹائم پر سائنس اتنی ایڈوانس تھی بھی نہیں جب یہ قرآن نے بتایا تھا. تو یہ قرآن جو ہے آسمانی کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہے، مان لو گائز، اور اپنے فرینڈس کو شیئر کر لو، اور نہ جانے کس کو کیسی ہدایت مل جائے. اور باقی کہ ہم پھر نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.